बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम राजा रज़ाक है और मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग यूथ विंग यूएसए का प्रेसिडेंट हूँ। और अमेरिका में पिछले तकरीबन 30 साल से मैं यहाँ पे रह रहा हूँ और पाकिस्तान में मेरा तल्लुक़ जो है वो ज़िला गुजरात से है। देखिए, पाकिस्तान जो है वो अगर 2018 का पाकिस्तान अगर आप देखें और जिस वक्त मुस्लिम लीग की हुकूमत जो है वो ख़त्म हुई, उस वक्त देखें कि पाकिस्तान की तारीख़ में मेरे ख़्याल में वो पहला एक वक्त था जिसमें बड़ा सिक्योर और तरक्की करता हुआ पाकिस्तान जो है वो मियाँ साहब छोड़ के गए थे। अगर आप 2013 का पाकिस्तान देखें तो दहशत गर्दी का एक बाज़ार जो है ना वो गर्म था। पाकिस्तान में हर आए रोज़ तकरीबन 10-12 धमाके होना एक मामूल की बात थी, और जिसमें 100-150 बंदा एवरी डे जो है वो उस दहशत गर्दी की नज़र हो जाता था। और पाकिस्तान ने इस दहशत गर्दी में तकरीबन 80,000 लोग जो है वो शहीद हुए हैं इसमें। तो इस तरह का पाकिस्तान जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को 2013 में मिला था। और इसके साथ साथ आप देखें इकानमी जो है वो ज़ाहिर है, जिस मुल्क में दहशत गर्दी इस अरूज पे हो वहाँ पे तो इकानमी का क्या हाल होगा। इकानमी बिल्कुल उस वक्त जो है वो तबाह बर्बाद हो चुकी थी, और जिसकी ज़िम्मेदारी जो है वो यकीनन मुशर्रफ साहब पे जाती है कि वही इस दहशत गर्दी की लानत को जो है वो पाकिस्तान में लेके आए। इसके साथ साथ आप अच्छी तरह जानते हैं कि 2013 में जो लोड शेडिंग थी वो 22 घंटे रोज़ाना की होती थी। बिजली का ये हाल था। तो जब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब 2018 में पाकिस्तान दे के गए, वो पुरअमन पाकिस्तान था। धमाके नाम की कोई चीज़ नहीं थी उस वक़्त। कराची की सूरत हाल आपके सामने है, जहाँ पे 35-40 लाशें रोज़ की गिरती थी। कराची शहर को पुरअमन किया, और जो बिजली का एक बहुत बड़ा पाकिस्तान के लिए चैलेंज था, उसको 5 सालों में उन्होंने इतनी बिजली प्रोड्यूस की कि लोड शेडिंग को जो है वो ज़ीरो पे लेके आए। और जिसका सबूत ये है कि ये जो सिलेक्टेड हुकूमत थी इमरान खान साहब की, इसके मिनिस्टर इवन जहाँ पे न्यूयॉर्क में जब वो गुफ्तगू करते तो वो कहते थे कि मियाँ नवाज़ शरीफ इतनी ज़्यादा बिजली बना के गया जिसकी हमें ज़रूरत नहीं थी, अब वो हमसे मैनेज नहीं हो रही, ये वो डिलीवर करके गए थे। और इसके अलावा जो इंफ्रास्ट्रक्चर था पाकिस्तान थ्रू आउट, आप देखें जो मोटरवे है वो कराची से लेके आप स्वात तक अगर आप जाएं तो आपको रोड चेंज नहीं करनी पड़ती। इसी के साथ साथ जो मानसरा वाला जो मोटरवे है, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर का एक नेटवर्क वो पाकिस्तान में दे के गए। इसके अलावा नए एयरपोर्ट्स, बेशुमार कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, स्कूल दे के गए। अस्पताल जो है वो बेशुमार अस्पताल जो है वो दे के गए। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर का एक जाल बिछा के वो गए थे। बरदरान ने हमेशा जो है जो सियासत की है वो इज़्ज़त व एहतराम और बर्दाश्त की सियासत को उन्होंने हमेशा प्रमोट किया। उन्होंने कभी इनकरेज नहीं किया कि आप दूसरों के साथ बदतमीज़ी करें या दूसरों के साथ जो है वो ज़्यादती करें। जिसका अगर हालिया दिनों में अगर आपको मिसाल में दूं तो आप देखेंगे कल जो है वो शीरी मज़ारी को गिरफ़्तार किया गया करप्शन के चार्जेस पे, और वो उन पे जो केस दर्ज था वो उस्मान बुज़दार का जो टाइम था उस ज़माने में जो है वो उस पे केस फ़ाइल हुआ, उसको गिरफ़्तार किया गया। और राइट वे मरियम ने भी इंटरवीन किया और हमज़ा शहबाज ने भी उसकी रिहाई का जो हुक्म दिया। अब आप यहाँ से समझने के लिए ना, ये एक मिसाल मैं समझता हूँ कि बड़ी परफेक्ट है और टाइमिंग भी उसकी बड़ी परफेक्ट है। इसके मुकाबले में आप देखें कि जब मुस्लिम लीग के साथ ज़्यादतियाँ की जाती थी, मरियम नवाज़ को जिस बेचारी का कोई लेना देना नहीं था उसको गिरफ़्तार करते थे तो फ़ख्रिया अंदाज में उसको प्रमोट करते थे। और इसके अलावा मियाँ जवेद लतीफ़ की जो वालदा है, उन पे आपको पता है कि जब जनरल इरफान साहब ने मरियम को ये धमकी दी कि हम तुम्हें स्मैश कर देंगे, तो जवेद लतीफ़ साहब ने जो है उस पर रिएक्शन दिया, और उस रिएक्शन के बदले में दूसरे दिन उन पर दहशत गर्दी का पर्चा, गद्दारी का पर्चा करके उनको जेल में बंद कर दिया गया। तो उसी दौरान
جوید لطیف کی 85 سالہ ماں کے خلاف کیسز کیے گئے. تو ان کی دیوالیہ پن پی ٹی آئی والوں کا آپ اندازہ کریں کہ وہ کس حد تک جو ہے وہ ہر حدیں عبور کی. پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا، جو میں وہ باتیں کروں گا جو ٹی وی پہ ہوتی تھی، ٹی وی پہ اس کے منسٹر جو ہیں وہ لوگوں کو گالیاں دیتے تھے، تھپڑ مارتے تھے، اور یہ خبیث نیازی ان لوگوں کو شاباش دیتا تھا کہ آپ نے بہت اچھا کام کیا، ان کو بس اسی طریقے سے جو ہے نا وہ کریں. اور ابھی حالیہ دنوں میں آپ دیکھیں یہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، اس کے اپنے لوگوں نے اس کے ساتھ بغاوت کی اور انہوں نے مسلم لیگ کو ووٹ نہیں دیا، جس میں نور عالم جیسے لوگ ہیں. تو اس نے وائلنس کو پروموٹ کیا. نیازی نے اپنے ورکرز کو کہا کہ تم ان کا گھیراؤ کرو، ان کو مارو پیٹو، ان کے بچوں کے جہاں پہ سکول ہیں وہاں پہ ان کا سکول میں جانا بند کرو، ان کے بچوں کے ساتھ شادیاں نہ کو کرے. یہ ہر حد کو بدتمیزی کی ہر حد کو عبور کر گیا، اور اس نے دنیا بھر میں دہشت گردی کو ہوا دے رہا ہے، وائلنس کو ہوا دے رہا ہے. تو جس کے مظاہرے ہم نے مدینہ پاک میں روضہ رسول پہ ہم نے دیکھا کہ اس کا جو ایک چیلا ہے چیکو، وہ لندن سے ایک گینگ لے کے گیا اور وہاں پہ اس نے جو بدتمیزی کی، یہ کوئی مسلمان کو سوچ سکتا ہے؟ پھر لندن میں آپ دیکھیں کہ کس طرح کی یہ آئے روز جو ہے وہ بدتمیزی اور وائلنس کرتے ہیں، اور اس کا اب مظاہرہ یہ آگ جو ہے وہ امریکہ تک بھی بدقسم. دیکھیں 25 مئی کے حوالے سے جو نیازی صاحب لانگ مارچ کی بات کر رہے ہیں، اس کے لیے میں یہی کہوں گا کہ جو باشعور پاکستانی ہیں ان کو تو صرف یہ پوچھنا چاہیے نا کہ نیازی صاحب آپ کے پاس 4 سال کی حکومت تھی اور آپ پاکستان کی تاریخ کے وہ واحد حکمران تھے، بے شک آپ سلیکٹڈ تھے، آپ کو فوج کی بھرپور حمایت حاصل تھی، بلکہ آپ کہتے تھے میں کیوں پروٹیکٹ کروں، مجھے لانے والے پروٹیکٹ کریں گے، یہ میرا ہیڈک نہیں ہے، وہ مجھے بچائیں گے. فوج کی آپ کے پاس پوری سپورٹ تھی. عدلیہ آپ کے کہنے پہ جو ہے وہ لوگوں کو ڈسکوالیفائی کرتی تھی، کیسز بناتی تھی. رانا ثناء اللہ کا مثال آپ کے سامنے ہے، 15 کلو ہیروئن اس پہ ڈالی گئی، تقریباً 1 سال سے زیادہ اس کو جیل میں بند کیا رکھا، اس کی ضمانت نہیں ہونے دی. اس کے علاوہ بے شمار ہے، شاہد خان عباسی ہو، مفتاح اسماعیل، احسن اقبال، یہ ساروں کو آپ نے جیل میں ڈالا. اس طرح کی سیاست کو آپ نے پروموٹ کیا. مگر آپ نے اگر کچھ نہیں کیا تو وہ پاکستان کی عوام کی خدمت نہیں کی. آپ بتائیں آپ نے پاکستان کے کس کونے میں کوئی اینٹ لگائی ہے، کوئی کالج بنایا ہے، کوئی یونیورسٹی بنائی ہے، کوئی ہسپتال بنایا ہے، کوئی ہائی ویز بنائے ہیں، کوئی ایئرپورٹ بنایا ہے، کوئی ایک ڈیولپمنٹ کا کام بتائیں کہ جو کیا ہے؟ تو باشعور عوام کو تو یہ دیکھنا چاہیے. اور مہنگائی کا آپ دیکھیں کہ چینی 50 کی یہ 150 پہ لے کے گیا، آٹا 30 روپے کا یہ 100 پہ لے کے گیا. ظلم کی انتہا اس نے کی رکھی. تو عوام کو پوچھنا چاہیے کہ بھئی لانگ مارچ میں ہم کس وجہ سے آئیں. تو دیکھیں پھر میں پاکستان جاؤں گا. میں نے جیسے شروع میں کہا کہ عمران خان جو ہے وہ وائلنس کو پروموٹ کرتا ہے، اپنے ورکر کو اکساتا ہے کہ جو میرے مخالفین ہیں ان پہ حملہ کرو، ان کو مارو پیٹو. کے پی کے میں آپ کو پتہ ہے 2 کلاس فیلو تھے، صرف پولیٹیکل ڈفرینس کی وجہ سے پی ٹی آئی کے بندے نے دوسرے بندے کو گولی مار دی. یہ ٹالرنس اس حد تک جو ہے نا یہ نیازی لے کے چلا گیا ہے. وہ خود یہ نہیں دیکھیں نا کہ ہم شریف برادران کی بات کرتے ہیں، ان میں شرافت میں سمجھتا ہوں کہ ایک وہ مثال ہے شرافت کی، اور ایک طرف یہ نیازی ہے جس پارٹی کا لیڈر خود بدتمیز ہوگا، بد زبان ہوگا، جاہل ہوگا، اس کے ورکرز کا کیا حال ہوگا. تو اسی سلسلے میں اب اس کا اثر جو ہے وہ دنیا بھر میں، جیسے میں نے کہا مدینہ پاک میں آپ نے دیکھا، یورپ میں دیکھا، اب امریکہ میں بھی یہ چیز جو ہے وائلنس آ گیا. اب یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، بھی آپ نے پرمٹ لیا ہے پیسفل پروٹیسٹ کا، آپ وہاں پہ وائلنس نہیں کر سکتے. دوسری بات ہے امریکہ میں ایک بڑا اچھا قانون ہے فریڈم آف سپیچ کا، کہ کوئی بندہ کسی بھی جگہ پہ کھڑے ہو کے بات کر سکتا ہے، اس کو کوئی روک نہیں سکتا. وہ بات کرنے کے لیے اس کو کوئی اجازت نامہ نہیں کسی سے چاہیے ہوگا. تو اگر یہ میری لیڈرشپ کے خلاف نعرے، غلیظ نعرے
गालियां दे रहे थे, और जब मुझे उन्होंने देखा तो वो और तैश में आ गए। जब आप इस हद तक जाएंगे तो जाहिर है फिर मैंने भी तो जवाब देना था, और मैंने तो इतने जवाब दिया कि मुक गया तेरा शो न्याजी, बाजी तेरी चोर न्याजी। और ये मुक गया शो का अगर मैं उसकी डेफिनेशन में जाऊँ तो ये फ़ारिग हो गया, इसकी हुकूमत ख़त्म हो गई है। अगर जब मैं कहता हूँ कि बाजी तेरी चोर न्याजी, तो पाकिस्तान की तारीख़ में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की फैमिली की ये वाहिद ख़ातून है अलीमा, जो सुप्रीम कोर्ट में करप्शन पे कन्विक्ट हुई है। न्याजी के दौर में इसकी साकिब नसूर ने कन्विक्शन की और उसको जुर्माना किया, तो ये सर्टिफाइड चोर डिक्लेयर हुई है। वो भी मैंने कोई ऐसी गलत बात नहीं की। तो उसके बाद जो कुछ हुआ वो वीडियोस में आपने देखा, उन्होंने मुझ पे तशद्दुद किया, कानून को तोड़ा, और मैंने उसके बावजूद जो है वो सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा किया। हालांकि मैं अगर चाहता तो वो मुझसे कुछ ज़्यादा ताकतवर नहीं थे, मगर मैंने बड़े जो है वो बर्दाश्त का मुज़ाहरा किया, और उनकी इस सारी एक दहशत गर्दी को मैंने बर्दाश्त किया और रिएक्ट नहीं किया। मगर ये जिस हद तक गए उसके लिए वीडियो हाज़िर है, वो पूरी दुनिया ने देखा कि इन्होंने क्या किया। जी, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ आपने और आपके चैनल का कि आपने वक़्त निकाला और मुझे अपने जो ये ख़यालात हैं उनका इज़हार करने का मौका दिया। थैंक यू।